सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। एक लगारी सब पे भारी में खुश आमदीद। मैं हूँ महविश अनस और प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब। अस्सलामुअलैकुम लगारी साहब। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने इक़्तिदार संभालने से पहले ही अपने 100 रोज़ा मंशूर में 50 लाख अफराद को घर देने और मुल्क के बेरोज़गार नौजवानों को 1 करोड़ नौकरियां देने का ऐलान किया था, लेकिन हमने देखा कि PTI के बहुत से वादों और दावों की तरह ये वादा भी महज वादा ही रहा। और इस पर भी यू टर्न लेते हुए फवाद चौधरी साहब ने ये कहा कि लोग हुकूमत की तरफ ना देखें नौकरियों के लिए, क्योंकि इससे मईशत का फ्रेमवर्क बैठ जाएगा। अपने इसी बयान की वजाहत फवाद चौधरी साहब किस तरह से कर रहे हैं, आपको क्लिप दिखाते हैं। क्या ऐसा निज़ाम बनाएंगे कि नौकरियां मिलें? लगारी साहब, आपके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ऐसा माहौल कब पैदा करेगी कि लोगों को नौकरियां मिल सकें? नहीं, सरे दस्त तो वो दूसरी समत को चल रहे हैं जी। और तरक्की माकूस हो रही है। जो चीज़ थी पहले वो मिटा दी जाए, फिर नए सिरे से चीजेंगे। अच्छा। इन्होंने कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, पेशावर में, क्वेटा में, दूसरे शहरों में दुकानें मस्मार की और लोगों के जो है जमे कारोबार तबाह किए। पहले मरहले पर इन्होंने इस तरह से लोगों को बेरोज़गार किया। पाकिस्तान में काटेज इंडस्ट्री जो है वो उसका बड़ा नुकसान हुआ और वो बंद हुई है। फिर उसके बाद ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री आपके इल्म में है, पाकिस्तान के लोग जानते हैं कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पर बहुत बड़ा ज़वाल आया हुआ है और उसने बंद होना शुरू कर दिया है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बंद हो रही हैं। जब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बंद होती है तो शोरूम्स बंद होते हैं। पहले इंडस्ट्री में अनएम्प्लॉयमेंट होती है, फिर उसके बाद शोरूम्स में अनएम्प्लॉयमेंट होती है और फिर सर्कुलेशन ऑफ मनी जो है वो रुक जाती है। और उस बाद ये जो ले रहे थे बड़ा क्रेडिट मीडिया को, तो इन्होंने तहस नहस करके रख दिया, बिल्डोज करके रख दिया। जो हालत मीडिया की इन्होंने की है पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले इस तरह की मीडिया की हालत नहीं हुई है जो इन्होंने की है। हज़ारों लोग जो हैं वो बेरोज़गार हुए हैं और इतने बड़े लोग जो हैं वो इस बेरोज़गारी की वजह से जिन सदमात का शिकार हुए हैं और जिन अमवात का शिकार हुए हैं, हम उनको बयान भी नहीं कर सकते हैं कि किस तरह की सूरत हाल पैदा हुई है। मेरे ख़्याल में ये जो कह रहे हैं कोई ऐसा माशी निज़ाम बनेगा, तो माशी निज़ाम अभी तो ये है कि लोगों को अगर रोज़गार है, इस 1 साल में इन्होंने 20 लाख नौकरियां देनी थी, 1 करोड़ नौकरियों के एतबार से इन्होंने इतने लोगों को बेरोज़गार किया होगा, रोज़गार नहीं दिया। लगारी साहब, जिन इदारों का आपने जिक्र किया जो मुनाफा पैदा करते थे, अगर उन इदारों को निजी शोबे में ना दिया जाता तो क्या तब भी यही सूरत हाल होती? मैं ये कहता हूँ कि PTCL को इन्होंने दिया तो PTCL प्रॉफिट में चल रहा था, उसमें एम्प्लॉयमेंट कितना था, यानी वो कभी भी लॉस में नहीं था। इस वक्त भी लॉस में नहीं है और इस वक्त उसका शायद प्रॉफिट कम हुआ हो, जो भी हुआ हो। क्या जिनको आपने प्राइवेटाइज करके जिनके हवाले किया उन्होंने आपके साथ प्रॉफिट शेयर किया और कितना शेयर किया? क्या उतना प्रॉफिट मिल रहा है जो उस वक्त मिल रहा था? क्या वही प्रोपोर्शन है आपके प्रॉफिट का जो उस वक्त था? तो ऐसी सूरत हाल तो नहीं है। आपने जिन इदारों को किया है, आपने घी के इदारों को किया, आपने छोटे मोटे कॉटेज को किया, बड़ी इंडस्ट्रीज़ को किया, आपने प्राइवेटाइज कर दिया और दे दिया, उनके हवाले कर दिया। ऐसा भी हुआ है कि एक घी मिल खैबर पख्तूनख्वा में बेची गई और पूरे खैबर पख्तूनख्वा में उसका घी बिकता था। ऐसा ही है। तो उसकी सिर्फ एक ट्रेन जो कराची से निकल चली थी उसकी कीमत में वो ख़रीद ली और बाकी फैक्ट्री भी उनको मुफ्त में पड़ी, सारा कुछ उसमें मुफ्त में पड़ा है। तो ये जो पिछली हुकूमतों का काम था कि जिस तरह से प्राइवेटाइजेशन में घपले किए गए, अगर वो ना किए होते तो कम से कम लोग तो रोज़गार पर होते। उन्होंने लोगों को बेरोज़गार किया। यानी पहले बैंकिंग सेक्टर चल रहा था, जब बैंकिंग सेक्टर की प्राइवेटाइजेशन हुई तो आप कुछ एम्प्लॉयमेंट पैदा करते ना, लोग बेरोज़गार हुए हैं, एम्प्लॉयमेंट नहीं हुआ। नौकरियां देने की बात की थी लेकिन लोगों से छीनी गई हैं। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने रिसेंटली ईरान और सऊदी अरब का दौरा किया। इसके अलावा वो अमेरिका भी गए थे और वहाँ पर उन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ दिए और इन इंटरव्यूज़ में उन्होंने जो बातें की उन पर बहुत सारे लोगों को एतराज़ात हैं। इस हवाले से भी आपको क्लिप दिखाते हैं। जनाब, गुफ्तगू आपने सुनी। लगारी साहब मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह क्या कह रहे थे उस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन एंकर जिस तरह से इमरान खान की तारीफ में ज़मीन आसमान के कुलाबे मार रहे थे, आपके ख्याल में वो संजीदा थे? नहीं, संजीदा बिल्कुल नहीं थे, मजाक कर रहे थे। और वो जो उनका
انداز تھا، جو ان کا جس طرح سے وہ جملے بول رہے تھے، یہ ان کا حسن ہے. ایک بہت بڑے پاکستان کے اسٹار کے بیٹے ہیں اور اتنے بڑے اداکار کے بیٹے ہیں کہ جن کا ایک پورا عہد ہے. تو شاہد کا تو کیا بات ہے. اور ظاہر ہے جس طرح سے انہوں نے وہ جملے ادا کیے، جس انداز میں ادا کیے، کوئی بھی شخص جا کر پکڑ نہیں سکتا کہ کامران صاحب آپ کہہ کیا رہے تھے. اور انہوں نے جو ہے وہ اپنے جملے کہنے میں پورا کمال کیا ہے. لیکن لگائی صاحب کیا واقعی عمران خان کو جنرل مصطفیٰ لائے تھے؟ نہیں، جنرل مصطفیٰ تو بالکل ہی نہیں لائے تھے. یہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا ہے، یہ کہنا ہی نامناسب بات ہے کہ جنرل مصطفیٰ صاحب کی طرف انہوں نے کہا جی آپ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو جنرل مصطفیٰ بیچارے کہاں، وہ تو ہماری طرح کے ایک کامن آدمی ہیں، بہت ہی عام سے آدمی ہیں اور بہت ہی نفیس آدمی ہیں، بہت ہی شریف آدمی ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا ہوگا، ایک جنرل مصطفیٰ کے ووٹ سے کچھ نہیں ہوتا ہے. تو جنرل مصطفیٰ پر تو ویسے ہی ایک بات ہے. لیکن لگائی صاحب مفتی کفایت اللہ نے وزیر اعظم کو وعدہ معاف گواہ کہا ہے پاکستان کے خلاف. انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ جب آپ ایران میں کہیں گے کہ ہم نے کیا ٹیک، جب آپ جا کر کہیں گے بھارت میں کہ جناب یہ جو ہے در اندازی کا معاملہ ہے، اور جس طرح کی بات انہوں نے کی کہ اسامہ بن لادن کی جی یہاں پر تھا، یعنی اس طرح کی باتیں جن کے اوپر خود سوال اٹھتا ہے یار آپ کہہ کیا رہے ہیں، آپ سوچ سمجھ کر بات کر رہے ہیں. آپ کو ہے معلوم کہ آپ نے جو بات کی ہے اس کی بنیاد کیا ہے. یعنی وہ جو چیزیں آپ پر الزام کے طور پر آئی ہیں، اگر کسی بڑے فورم پر پاکستان کے چیف ایگزیکٹو اگر کہیں سے انڈورس کر رہے ہوں گے تو پھر سوال بھی اٹھیں گے نا، لوگ تو بات کریں گے. صحیح، بالکل صحیح. اپنے اگلے کلپ کی جانب بڑھیں گے اور ایک اور کی بات کریں گے. ناظرین، انڈیا کی سپریم کورٹ میں ملک کے سب سے پرانے اور طویل عرصے سے چلے آ رہے مذہبی تنازع یعنی بابری مسجد کیس کے مقدمے کی آخری سماعت ہوئی اور امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ ابھی جو چیف جسٹس وہاں پر موجود ہیں وہ 17 نومبر کو اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے سے پہلے کسی بھی وقت اس کیس کا فیصلہ سنا دیں گے. اس حوالے سے بھی آپ کو کلپ دکھا دیں. فیصلہ محفوظ ہو گیا اور یہ فیصلہ کسی بھی وقت سنایا جا سکتا ہے. لغاری صاحب، بھارتی چیف جسٹس اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کیس کا فیصلہ سنانا چاہتے ہیں. آپ کے خیال میں فیصلہ کس نوعیت کا ہو سکتا ہے؟ ایک تو بھارتی سپریم کورٹ نے کشمیر کے معاملے پر جو فیصلہ دیا وہ بھارتی آئین، بھارتی قانون اور مقبوضہ کشمیر کی مقبوضہ اسمبلی کے مقبوضہ آئین کے سراسر خلاف ورزی کرتے ہوئے فیصلہ دیا تھا. وہ اتنا جانبدارانہ تھا کہ اس فیصلے کو آپ کسی صورت میں کسی بھی معیار پر، قانون کے کسی معیار پر بھی رکھیں تو وہ کسی طور پر بھی نہ آئینی ہے، نہ قانونی ہے، نہ اخلاقی ہے، کوئی مورل گراؤنڈ نہیں رکھتا ہے. ایک بندہ کہہ رہا ہے میں گھر جانا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا آپ 4 ضلعوں میں جائیں گے، آپ تقریر نہیں کریں گے، آپ پریس کانفرنس نہیں کریں گے، آپ میڈیا سے نہیں ملیں گے، آپ فلاں سے نہیں ملیں گے. ایک پوری آبادی 2 مہینے سے زیادہ عرصے سے ہے. جب اس وقت وہ کیس کے فیصلہ سن رہے تھے اس وقت 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا تھا، لیکن انہوں نے ایک بات تک نہیں کی بھی لوگوں کو آزاد کرو، لوگوں کے اوپر پابندیاں اٹھاؤ، کرفیو کو ختم کرو، اس کو ڈیلے کرو. آپ کے پاس لا انفورسنگ ایجنسیز کتنی ہیں اور جتنی فوج موجود ہے انڈیا کی، اس ساری فوج کے ہوتے ہوئے بھی پوری کی پوری وادی جو ہے وہ ایک جہنم بنی ہوئی ہے. وہ فیصلہ تو ہم نے چیف جسٹس کا دیکھ لیا تھا، وہ فیصلہ تو ہم نے بھارتی سپریم کورٹ کا دیکھ لیا تھا. بابری مسجد میں اسی طرح کا فیصلہ آئے گا اور اس کو جسٹیفائی کیا جائے گا. وہ ایک مہاسبھائی سپریم کورٹ ہے، مہاسبھائی سپریم کورٹ ہے، وہ کسی سیکولر انڈیا کی سپریم کورٹ نہیں ہے. لیکن لغاری صاحب، اس مقدمے کی سماعت کے دوران صرف مسلمانوں سے ہی پوچھ گچھ ہوئی ہے، اس کی بھی یہی وجہ؟ جی ہاں، صرف مسلمانوں سے سوالات کیے جا رہے، وکلا جو ہیں وہ سوالات کر رہے ہیں. یعنی مسلمان کیا بابری مسجد کو شہید کرنے گئے تھے؟ کیا بابری مسجد وہ ان کے پاس ہتھوڑے تھے؟ رتھ یاترا مسلمان کر رہے تھے، رتھ یاترا کے ذریعے جو چل رہے تھے، جس طرح سے لال کشن اڈوانی ہمارے حیدرآباد سے بھاگ کر جو وہاں گئے تھے اور جس طرح سے انہوں نے کیا ہے یاترا کی تھی، کیا وہ یاترا میں مسلمان موجود تھے؟ کیا ان کے جلوس میں مسلمان موجود تھے؟ مسلح لوگوں نے جس طرح سے مسجد پر جا کر اٹیک کیا تھا اور جس طرح سے مسجد کا انہدام کیا تھا، کیا اس میں مسلمان موجود تھے؟ لیکن وہاں پر سوال ہی مسلمانوں سے کیے گئے اور بات ہی مسلمانوں سے. کورٹ کی جرح بھی اس طرح سے تھی، وکلا کی جرح بھی اس طرح سے. بالکل. لیکن لغاری صاحب، بابری مسجد کے فیصلے سے بھارتی معاشرے پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ میرے خیال میں تنگ نظری بڑھے گی، انتہا پسندی بڑھے گی، سیکولر کنسپٹ ختم ہوگا اور بھارت جو ایک ایسے مقام پر چلا جائے گا
जो भारत की अपनी तकसीम पर उसका नतीजा निकलेगा। मैं बिल्कुल कन्विंस्ड हूँ कि मोदी को जिस तरह से उभारा जा रहा है और जिस तरह से उसका इमेज बनाया जा रहा है और आलमी अदाकार और मकामी अदाकार जिस तरह से सारे मिलकर मोदी को हीरो बनाकर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, भारत की तबाही का सबब ये मोदी ही बनेगा। और ये जो मामला है ये खलीज बढ़ा देगा। अच्छा। आबादी के दरमियान मुसलमान वहाँ पर कम तो नहीं है, 25 करोड़ मुसलमान हैं। आप मुसलमानों को क्या करेंगे, यानी आपके पास क्या होगा? या मुसलमानों को आप चाहेंगे कि वो एक जगह पर कंसंट्रेट हो जाएं और फिर कन्फ्रंटेशन की तरफ जाएं, लेकिन ये सिर्फ मुसलमानों के साथ नहीं है, ईसाइयों के साथ भी ऐसा ही हो रहा है, जैन मत के साथ भी ऐसा ही हो रहा है, बुद्धों के साथ भी ऐसा हो रहा है, सबके साथ ऐसा हो रहा है। बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन, आपको एक और, कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में कुत्ते के काटने के वाक़यात में इजाफा होता जा रहा है। अचानक ये कुत्ते के काटने के वाक़यात मंजर आम पर क्यों आ रहे हैं और इसका हल क्या है, इस हवाले से पहले आपको क्लिप दिखाते हैं, फिर डिस्कस करेंगे। मीडिया में अचानक कुत्ते के काटने के वाक़यात मंजर आम पर आए हैं। लगारी साहब, सरकारी ज़राए ये बताते हैं कि तकरीबन 92,000 लोगों को सिंध में कुत्तों ने काटा है। इससे पहले क्या मीडिया सो रहा था? क्योंकि पहले भी तो इस तरह के वाक़यात होते होंगे। ये वाक़यात मैं खुद सोचता हूँ बाद दफ़ा कि अचानक ऐसी चीज़ें ज़हूर पजीर होती हैं। 92,000 वाक़यात असम्बली के ऐवान में मिनिस्टर बता रही हैं कि अगर 92,000 वाक़यात हुए हैं तो ये रिपोर्ट क्यों नहीं हो रहे थे, मीडिया कहाँ सो रहा था। अब हमें एक चीज़ समझ में आती है, बाज़ दफ़ा बाज़ वाक़यात के पस मंज़र में कोई और चीज़ होती है। सरे आईना मेरा अक्स है, पस आईना कोई और है। तो इस तरह का वाक़या होता है। गुलिस्तान जौहर में कम सिन बच्चियों को या स्कूल या कॉलेज की बच्चियों को टारगेट करने वाला एक शख्स होता जो जख्मी कर देता था। वो अचानक पैदा हुआ, 1-2 महीने तक टेरर रहा, उसके बाद वो चला गया। भाई कैसे हुआ, क्यों हुआ, कहाँ गया, ये क्या वाक़या था, पीछे पस मंज़र क्या था? एक पुरस्रारियत थी जो चलती रही। थरपारकर में बताया जाता था आज इतने बच्चे हो गए, आज इतने बच्चे हो गए, आज इतने बच्चे हो गए, आज इतने बच्चे हो गए। मैंने ये देखा है कि जब एनजीओ सेक्टर किसी ख़ास शोबे में काम कर रहा होता है और ख़ास शोबे में जाकर वो उनकी फंडिंग का ज़माना आता है तो ऐसे वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। अच्छा। ताकि पता चले कि यार ये मसला है। अच्छा, दवासाज कंपनियां हैं, उन्होंने वैक्सीन बेचनी है और ये वैक्सीन होनी चाहिए, इसका कोई जवाब नहीं है कि अस्पतालों में वो वैक्सीन ना हो। मुझे ये भी मालूम है, मेरे अपने अजीज़ इस मौत का शिकार हुए हैं कुत्ते के काटने की। ये हमने देखा था। तो इस तरह के अगर वाक़यात होते हैं तो वैक्सीन होनी चाहिए, लेकिन क्या दवासाज कंपनियां ये नहीं करती हैं? क्या अफ्रीका की फ़ौज में 1/3 पूरी की पूरी 1/3 फ़ौज एड्स का शिकार हो गई थी? तो क्यों वो एड्स का शिकार हुई थी और कैसे हुई थी और फिर उसका इलाज क्या किया गया था? फिर दवाई कैसे महंगी हुई, फिर वैक्सीनेशन कैसे महंगी हुई और फिर दवाओं से कैसे किया गया, फिर कैसे ये मामला साफ हो गया? आलमी सतह पर भी कुछ इदारे, कुछ कंपनियां, कोई चीज़ें इस तरह के काम कर रही होती हैं ताकि उनका धंधा जो है, उनका कारोबार जो है बढ़े भी और फैले भी और सारे मिल मिलाकर उठा रहे होते हैं और उसके पीछे कहीं ना कहीं से कोई ना कोई चीज़ कहीं मौजूद होती है। अच्छा, लेकिन लगारी साहब, पीपल्स पार्टी की लाड़काना में शिकस्त की क्या वजह भी यही बनी कि वहाँ के लोग पीपल्स पार्टी से नाराज़ हैं? बिल्कुल नाराज़ हैं और नाराज़ हो सकते हैं, लोगों का हक है। आपने क्या डिलीवर किया वहाँ पर? लोगों को सफाई दी, लोगों की गलियां साफ़ हुई, लोगों को पानी मिला, लोगों को मुश्किलात हल हुई। लाड़काना तो एक ऐसा शहर है कि जिसने पिछले 50 साल में, एक अगले साल 50 साल हो जाएंगे 70 के इलेक्शन को, लाड़काना मुसलसल ये रिज़ल्ट देता रहा है पीपल्स पार्टी को। तो पीपल्स पार्टी क्या लाड़काना को बेहतर नहीं कर सकती? नवाज शरीफ को लाहौर ने वोट दिया तो नवाज शरीफ को लाहौर ने क्या रिजल्ट दिया है? बिल्कुल। और अगर ये रिजल्ट यहाँ लाहौर में नहीं देंगे इमरान खान तो फिर अगली दफ़ा इलेक्शन में जाकर देखें। तो लोग देखते हैं ना, लोगों ने, सिंध के लोगों ने कंप्रोमाइज़ किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। आप गढ़ी खुदाबख्श की तरफ देखते हैं, आप मज़ार पास चले जाते हैं, लोग उसको रोते हुए, आपसे नाराज़ होते हुए, आपको बद्दुआएं देते हुए, आपको दिल में गालियां निकालते हुए जाकर पर्ची आपके लिए डाल कर आते हैं। मगर आप भी तो सोचें ना कि आपने भी तो डिलीवर करना है, लोगों को कुछ देना है। ये बहरहाल पीपल्स पार्टी का, मुझे तो बुनियादी तौर पर यह भी था कि आप जिस उम्मीदवार को ले गए थे उसने हारना ही था। अच्छा, ठीक है लगाई साहब, हमें यहाँ जाने बढ़ना है और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम सियासी मंजरनामे पर एक नज़र डालेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं कि लाइन ऑफ कंट्रोल के मुख्तलिफ सेक्टर्स की एक दफ़ा फिर से खिलाफ वर्जी की गई है भारत की जानिब से, और भारतीय फ़ौज की जंगबंदी माहिदे की खिलाफ वर्जी और इसके नतीजे में शदीद फायरिंग के बाद पाक फ़ौज की जवाबी कार्रवाई हुई और 9 भारतीय फ़ौजी हलाक हो गए। लगारी साहब, भारत क्यों ऐसी हरकतें करता है बार बार लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी? नहीं, भारत ने कश्मीर के पूरे खित्ते को जहन्नुम बना रखा है। वहाँ पर लोगों की हर तरह की आज़ादियाँ छीन ली हैं, लोगों की ज़िंदगी के जितने बुनियादी हुकूक हैं वो सारे के सारे छीन लिए हैं। और कश्मीर की जो ये है कंट्रोल लाइन जो है, इसकी उसने आज से थोड़ी कर रहा है, ये पिछले 5 साल से तवातुर के साथ वो खिलाफ वर्जियाँ करता है। हर साल में सैकड़ों हज़ारों में उसकी खिलाफ वर्जियाँ चली जाती हैं। और भारत एक हट धर्मी रखते हुए शायद वो ये समझ रहा है कि इंडिया के डिसइंटीग्रेशन के प्रोसेस को रोक लेगा। ना ये वाक़यात मनमोहन सिंह के दौर में भी हो रहे थे, लेकिन मोदी ने तो हद कर दी है। मोदी ने एक ऐसे हुक्मरान के तौर पर भारत का इक़्तिदार संभाला है कि जो भारत के पूरी की पूरी बुनियादें जो है वो खोखली करके रख देगा। भारत डिसइंटीग्रेट होगा, भारत के लोग इस पूरी मरकज़ गुरीज़ उसकी तरफ जाएंगे। और हर खित्ता जो है वो इस हठ धर्मी की और दिल्ली की जो और ख़ास तौर पर जो गुजरात की क्रिमिनल माफिया है, पहले भी थी ये मोदी पहला नहीं है, उससे पहले पटेल था, वल्लभ भाई पटेल था, वो था। अब मोदी आया है, ये वो है, उसने बुनियाद रखी थी, ये उसको काट रहा है। बिल्कुल। और लगाई साहब, मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू का आज 77वां रोज़ है, निज़ाम ज़िंदगी मफलूज है। ऐसा नहीं लग रहा कि जैसे अक़वाम आलम का ज़मीर वाकई बिल्कुल सो चुका है, क्योंकि अब तो हद हो गई है। यानी दुनिया को क्या ये नज़र नहीं आता है भाई, कोई SOS होता है, कोई आवाज़ लगाई जाती है, भाई मेरी ज़िंदगी ख़तरे में है, दुनिया मदद करे। आप पहुंच जाते हैं समंदर के अंदर, फलां जगह पर मछली फलां जगह पर फंस गई है, उसको निकालना है, फलां जगह पर मगरमच्छ फंस गया है, उसको वहाँ से निकालना है। आप एनिमल राइट्स की बात करते हैं, आप बर्ड राइट्स की बात करते हैं, आप उन जानवरों के हुकूक की बात करते हैं जो जानवर दरिंदगी करते हैं, उनके हुकूक की बात करते हैं। आप समंदर में उनके हुकूक की बात करते हैं जहाँ तक आपकी रसाई नहीं है, आप उनके लिए तो बात करेंगे और करनी चाहिए, ठीक है, अगर आप अच्छा काम करते हैं। लेकिन ये क्या बात हुई कि इंसान 80 लाख इंसानों पर दायरा हयात तंग कर दिया गया है, उनकी ज़िंदगी के इम्कानात को महदूद से महदूद तर किया जा रहा है। किस तरह से आप कश्मीरी अवाम की नफ्सियात के साथ खेल रहे हैं। आपका ख्याल है कि जब आप कर्फ्यू हटाएंगे तो ये जो है हंसते मुस्कुराते आपको आकर गले लगा लेंगे, इनकी आंखों से आग निकल रही होगी, इनके बस में होगा और यकीनन बस में होगा कि वो कहेंगे कि लानत भेजते हैं, हम तुम्हारे साथ नहीं रहते हैं, और ये नहीं रहेंगे। आप कश्मीरियों को कैदी बनाकर कितने अरसे तक रखेंगे? किसी भी जेल के अंदर बगैर किसी जुर्म व खता के आप 24 घंटे नहीं रख सकते। आप कश्मीरियों को इतने लंबे अरसे तक आपने जेल में रखा हुआ है। दुनिया के ज़मीर जाग, आलमी बिरादरी जाग, यूनाइटेड नेशंस जाग, सलामती कौंसल जाग, ये क्या हो रहा है देख। ये सारा कुछ इस दुनिया में, इस महज़ब दुनिया में, जदीद दुनिया में, इंटरनेट की दुनिया में, तहजीब की दुनिया में, तमद्दुन की दुनिया में, एडवांसमेंट की दुनिया में, सरमायादारी के उरूज की दुनिया में, ग्लोबलाइजेशन अहद में, जब आप हर चीज़ को यूँ उंगलियों पर ला चुके हैं, इस अहद में 1 करोड़ इंसान जेल में पड़े हुए हैं और दुनिया का ज़मीर नहीं जाग रहा है, तो फिर बड़ा नेचर का डिज़ास्टर होगा। नेचर अपना इंतकाम लेगी और सब लोग आप देखेंगे कि किस तरह से नेचर इंतकाम लेती है। मकाफात अमल होगा। बिल्कुल लगाई साहब, एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट जारी हुई है और उसमें कहा गया है कि भारत बगैर इल्ज़ाम गिरफ्तार तमाम कश्मीरियों को रिहा करे। सिर्फ एक रिपोर्ट जारी करना काफ़ी होगा? मेरे ख्याल में ये काफ़ी नहीं है। आलम पूरी दुनिया के ममालिक को बैठना चाहिए, दुनिया के ममालिक को इस पर गौर करना चाहिए और इस मसले का हल तलाश करना चाहिए। तिमोर का मसला कैसे हल किया आपने? चूँकि एक ईसाई आबादी थी और वो उसके साथ इंडोनेशिया के साथ मिल गई थी। आपने कहा नहीं, जो अलग मुल्क चाहते हैं आपने अलग मुल्क दिला दिया। सूडान का क्या हुआ? सूडान में एक ईसाई आबादी थी, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है
کہ آپ مذہب کی بنیاد پر کر رہے ہیں یا کسی اور بنیاد پر کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے فلاں مذہب آپ کو ٹھیک لگتا ہو, فلاں مذہب آپ کو ٹھیک نہیں لگتا ہو, لیکن آپ ایک رشتہ تو ہے نا یار, ہم ایک گوشت پوش رکھنے والے انسان ہیں, ہمارے ہاتھ ہیں, پاؤں ہیں, آنکھیں ہیں, چہرہ ہے. انسان مہذب ہے یا غیر مہذب ہے, کسی بھی جگہ پر رہتا ہے انسان, بہرحال انسان ہے. پوری دنیا کو اس کو سوچنا چاہیے. آج وہ زمانہ نہیں رہا ہے 5 صدیاں پہلے والا زمانہ کہ غلام داری نظام تھا. آج وہ زمانہ نہیں رہا ہے کہ آپ غلاموں کی ٹریڈ کریں گے. آج وہ زمانہ نہیں رہا ہے کہ آپ انسانوں کو انسان نہیں سمجھیں گے, ان جانور سمجھیں گے. آج وہ زمانہ نہیں ہے کہ ان کے جسموں کو داغ کر ان کے نام نہیں لکھیں گے, مالک کا نام لکھیں گے کہ مالک کا نوکر نمبر 1, نوکر نمبر 2, نوکر نمبر 3 ہے. ایسا نہیں ہے. کشمیری بہرحال انسان ہے اور کشمیریوں کو بطور انسان عالمی برادری ٹریٹ کرے. اگر نہیں ٹریٹ کرے گی تو بڑے بڑے صدمات اس کے منتظر ہوں گے. بالکل. لغاری صاحب, کچھ دھرنے کی بات کر لیتے ہیں جو کہ ابھی ہونے جا رہا ہے. دھرنا حکومتی کمیٹی اور JUI کے درمیان آج ہونے والے مذاکرات منسوخ ہو گئے ہیں کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہتے ہیں کہ فیصلہ رہبر کمیٹی کرے گی. ایسا نہیں لگ رہا کہ مولانا فضل الرحمان کسی قسم کے کوئی مذاکرات کرنے کے موڈ میں ہی نہیں ہے؟ نہیں, ایک تو یہ ہے کہ انہیں بہتر خیال آیا ہے. ان کی طرف سے بھی ایک کمیٹی سامنے آ گئی تھی, مولانا عبدالغفور حیدری اور اکرم درانی صاحب اور طلعہ محمود صاحب, یہ ان کی ملاقات ہونی تھی. لیکن بعد میں اس بات کا ان کو خیال ہے مولانا فضل الرحمان کو کہ اگر میں اس طرح بھی سولو پرواز کرتا ہوں, جس طرح سے یک طرفہ اعلان کیا گیا, باقی پارٹیوں کے ساتھ کسی میٹنگ میں اعلان نہیں کیا گیا, اگر اس میں بھی وہ اکیلے اپنے مذاکرات بھی شروع کر دیتے ہیں, اپوزیشن جو ہے وہ اس کو کہاں رکھیں گے, کس جگہ پر, پھر کیا اپوزیشن کہاں آ کر ان کی مدد کرے گی. یہ میرے خیال میں بہتر ہوا ہے, سمجھداری کا فیصلہ ہوا ہے. مذاکرات اگر ہوتے ہیں تو ضرور ہونے چاہیے, کمپریہنسو ہونے چاہیے, ایشو بیس ہونے چاہیے اور نتیجہ خیز ہونے چاہیے. اور ایک بہت سی چیزیں ہیں جن کو بند ہونا چاہیے, بہت سی چیزیں ہیں جن کو ٹھیک ہونا چاہیے. حکومت کی طرف سے بھی اور اپوزیشن کی طرف سے تھی. سب کو مل کر اس ملک کو ٹھیک کرنا چاہیے. آپ کے پاس وقت نہیں ہے, لیکن تاریخ بھی کبھی موقع نہیں دیتی. لغاری صاحب, ابھی کچھ دیر پہلے جب مریم اورنگزیب صاحبہ گفتگو کری تھی, انہوں نے کہا ہے کل 8 بجے رہبر کمیٹی کا اجلاس ہوگا. لگتا ہے کہ اس اجلاس سے کوئی نتیجہ اخذ ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں رہبر کمیٹی بڑے فیصلے کرے گی. اب انہوں نے خود ایک طرف پریشر کر کے اپوزیشن کو ایک ساتھ کر لیا ہے. اپوزیشن جو ہے 21 تاریخ کو اگر مل رہی ہے تو 21ویں اور 27 میں مارچ شروع ہونے کی تاریخ میں اور اسلام آباد پہنچنے کی تاریخ میں 7, 8, 9 دن رہ جاتے ہیں. تو پھر آپ کو ان کا اسلام آباد میں ویلکم کریں گے یا آپ کہیں اور ویلکم کریں گے, پھر انتظار کرنا ہوگا. رہبر کمیٹی جب مل بیٹھے گی تو رہبر کمیٹی کے ارکان مل بیٹھیں گے, رہبر کمیٹی میں شامل پارٹیاں مل بیٹھیں گی. جب پولیٹیکل پارٹیاں, جب نون لیگ, پیپلز پارٹی, پختونخوا ملی عوامی پارٹی, عوامی نیشنل پارٹی, پاکستان نیشنل پارٹی, یہ ساری پارٹیاں اگر مل کر بیٹھتی ہیں اور کسی نتیجے پر پہنچتی ہیں تو پھر حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس سارے کے ساری صورتحال سے کیسے باہر نکلنا ہے. لیکن لغاری صاحب, اگر مذاکرات نتیجہ خیز نہیں رہتے تو پھر حکومت کے پاس کیا آپشنز رہ جاتے ہیں؟ حکومت کے پاس آپشن مذاکرات خدا نہ خواستہ ناکام, مذاکرات شروع ہی نہیں ہوئے تو ناکام کہاں ہوں گے. ایک تو یہ کہ ان کی اپنے اپوزیشن کی میٹنگ ہے, اپوزیشن ایک فیصلہ کرتی ہے, فیصلے کے بعد ان کو اور زیادہ کوشش کرنی ہوگی کہ وہ اپوزیشن کو ایک پیج پر لے آئیں. دیکھیں اس وقت قانون سازی رکی ہوئی ہے, ہو ہی نہیں رہی ہے نا. بہت سی چیزیں ہیں جو پاکستان ایک ایسی صورتحال کا شکار ہے کہ جہاں پر کوئی کام نہیں ہو رہا ہے, دفاتر بند پڑے ہوئے ہیں, وہاں پر کسی قسم کا کام نہیں ہو رہا ہے. نیب کے لوگ دندناتے پھر رہے ہیں, نیب کے لوگ اس حکومت کو عملاً ٹیک اوور کر چکے ہیں. تو ایسی صورتحال کے اندر آفیسر کام کرنے کو تیار نہیں ہے, تاجر کام کرنے کو تیار نہیں ہے, دکاندار کام کرنے کو تیار نہیں ہے, ریڑھی والا کام کرنے کو تیار نہیں ہے, لوگ کام کرنے کو تیار نہیں ہے. ایسی صورتحال میں پھر آپ کہاں جائیں گے؟ آپ کو بہرحال لوگوں کو ڈائلاگ کی طرف لانا ہوگا, ٹیبل پر لانا ہوگا اور یہ جملے بازیاں بند کرنی ہوں گی. لغاری صاحب, چہلم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک بھر میں عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. اس دن کے حوالے سے بڑا دن ہے اور میں وہ ساری چیزیں دیکھتا رہا ہوں جو مشی ہو رہی تھی. نجف سے کربلا تک لوگ پیدل چل رہے تھے اور جس طرح سے 2-3 دن کا سفر کر رہے تھے, جس طرح سے وہ لوگ پہنچے ہیں اربعین کے موقع پر. اور مجھے میرے ماموں نے فون کر کے بتایا ہے کہ جی میں 1.5 دن میں 80 کلومیٹر کا سفر کر کے, ماشاءاللہ ان کی کوئی 67-68 سال عمر ہے اور وہ پہنچے ہیں
اتنا بڑا سفر کر کے 1.5 دن میں پہنچے ہیں. ان کے ساتھ 2 نوجوان تھے. انہوں نے بتایا کہ جی ہمارے تو انہوں نے پیر جو ہیں زخمی کر دیے ہیں لیکن یہ بالکل ویسے ٹھیک ٹھاک بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ سفر کرتے رہے ہیں. تو لوگ جا رہے ہیں, لوگ سفر کر رہے ہیں, لوگ ایک بڑا دن ہے اس کو یاد کر رہے ہیں. خدا کرے کہ پاکستان میں امن رہے, پاکستان میں لوگ جو مذہبی اپنے رسوم ادا کرتے ہیں وہ کرتے رہیں, مذہبی اپنا ان کا جو عزاداری ہے وہ جاری رہے اور عزاداری میں کوئی رکھنا نہ پڑے. تو اس طرح کی ہماری دعائیں ہیں. اور ایک ایسا دن جو بہرحال دنیا کے لیے اور اسلامی دنیا کے لیے ایک افسوس کا دن ہے کہ حضرت امام حسین کا چہلم ہر سال ہوتا ہے, تو اس پر ہمیں ہر لحاظ سے پرامن رہنا ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا لغاری صاحب, سرفراز کے بارے میں بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی. سرفراز احمد کے حق میں لوگ نعرے ہیں, سڑکوں پر نکل آئے نوجوان, جسٹس فور سرفراز ٹاپ ٹرینڈ بھی بنا ہوا ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ واقعی زیادتی ہوئی ہے, سراسر زیادتی ہوئی ہے. ایک ایسے کپتان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جس کا بہت اچھا ریکارڈ ہے, جس نے بہت اچھا کھیلا, جس کے او ڈی آئی جو ہیں وہ بہت اچھے ہیں, T20s میں اس کی اچھی کارکردگی ہے, اس کی اتنی بری کارکردگی ٹیسٹ میں بھی نہیں رہی ہے, اس نے اچھی کارکردگی دکھائی. پھر میں وہی کہتا ہوں, میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ سیاست جو ہے وہ اس میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے. سیاست کو سیاست میں ہونا چاہیے, کھیل میں سیاست نہیں ہونی چاہیے. جس طرح سے یہ جو لیگ پولنگ ہوتی ہے, جس طرح سے یہ آپ سازشیں ہوتی ہیں کہ جناب اس سے کچھ ہی دن پہلے تو کرکٹ بورڈ کے سربراہ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے کہ ہم ان کو ہٹائیں, اور اس کے بعد جو ہے سی او اعلان کر دیتے ہیں اور جناب ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. بہرحال لوگوں کا احتجاج, لوگوں کا غصہ, لوگوں کی ناراضگی, لوگوں کا یہ سارے کا سارا ٹاپ ٹرینڈ بننا, اس کے خلاف لوگوں کا احتجاج کرنا لوگوں کا رائٹ بنتا ہے. اور اس فیصلے کو بہرحال آپ زیادہ دیر تک رکھ نہیں سکیں گے. اور اب میں پھر سمجھتا ہوں کہ 2 بڑے کھلاڑی جو ہیں اظہر علی اور جو ہے بابر اعظم, آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. وہ کھیل سے ہٹا کر آپ ان کو سیاست کی بھینٹ چڑھا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا نذیر لغاری صاحب. آج کے ناظرین اتنا ہی. اگلے ہفتے پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.